आदाब। ये आकाशवाणी श्रीनगर है। अब आप महमूद अहमद खान से खबरें सुनिए। पहले आज की सुर्खियों पर एक नज़र। शहरी हवाबाजी की वजारत की स्कीम उड़ान के 9 बरस मुकम्मल, अब तक 1,56,00,000 मुसाफिर मुस्तफीद। जम्मू कश्मीर कानून साज असम्बली का 6 रोज़ा इजलास कल से श्रीनगर में होगा शुरू। जम्मू कश्मीर हज कमेटी की जानिब से मुसाबिकती इम्तहानात में हिस्सा लेने वाले तालिब इल्मों के लिए लाइब्रेरी कायम करने का ऐलान। और GST इस्लाहात का 1 माह मुकम्मल, आम लोग कर रहे हैं इत्मीनान का इजहार। अब खबरें तफसील से। शहरी हवाबाजी की मरकजी वजारत की स्कीम उड़ान के आज 9 बरस मुकम्मल हो गए हैं। वजारत ने कहा है कि पिछले 9 बरसों के दौरान रीजनल कनेक्टिविटी स्कीम उड़े देश का आम नागरिक यानी उड़ान के तहत 3,23,000 परवाज़ों के जरिए 1,56,00,000 मुसाफिरों ने सफ़र किया। वाज़ेह रहे कि उड़ान स्कीम का आगाज़ 21 अक्टूबर 2016 को किया गया था। नई दिल्ली में मुनक़दा एक तकरीब से खिताब करते हुए शहरी हवाबाजी के सेक्रेटरी समीर कुमार सिन्हा ने कहा कि उड़ान स्कीम से आम लोगों को काफ़ी फ़ायदा मिला है। लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा ने गोवर्धन पूजा के मौके पर आवाम को मुबारकबाद देते हुए उनके तई नेक ख्वाहिशात का इजहार किया है। लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा ने मरकजी वजीर दाखिला अमित शाह को उनके जन्मदिन पर मुबारकबाद देते हुए उनके तई नेक ख्वाहिशात का इजहार किया है। एक सोशल मीडिया पोस्ट में LG ने कहा है कि अमित शाह ने मुल्क के सिक्योरिटी मंजरनामे को मुस्तकम करने, नीज़ कोऑपरेटिव सेक्टर में मुस्बत बदलाव लाकर इक़्तिसादी बाइख्तियारी और समाजी शमूलियात को दवाम बख्शने में एक कलीदी किरदार अदा किया है। जनता दल यूनाइटेड जम्मू कश्मीर के सदर GM शाहीन ने भी वज़ीर दाखिला अमित शाह को जन्मदिन की मुबारकबाद देते हुए उनके तई नेक ख्वाहिशात का इजहार किया है। जनता दल यूनाइटेड जम्मू कश्मीर के सदर GM शाहीन ने राजभवन श्रीनगर में लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा के साथ मुलाकात की। पार्टी के जनरल सेक्रेटरी अबरार अहमद भट्ट और कई दीगर लीडर भी उनके हमरा थे। दरियासना जम्मू कश्मीर जनरल लाइन टीचर्स फोरम का एक वफ्द भी लेफ्टिनेंट गवर्नर से मुलाकात हुआ। जम्मू कश्मीर कानून साज असम्बली का चौथा इजलास कल से श्रीनगर में शुरू हो रहा है। इस 6 रोज़ा इजलास के दौरान कई मामलात पर बहस होने की तवक्का है। इजलास के पहले दिन कल मातमी करारदाद पास की जाएगी। 24 अक्टूबर को असम्बली में राज्यसभा इंतखाबात के लिए वोट डाले जाएंगे। 25 और 26 अक्टूबर को छुट्टी के बाद असम्बली का इजलास 27 अक्टूबर से दोबारा शुरू होकर 31 अक्टूबर को इख्तिताम पजीर होगा। कानून साज असम्बली के इजलास से कबल BJP जम्मू कश्मीर के अरकान कानून साजिया की एक मीटिंग कल सुबह 8:30 बजे श्रीनगर में मुनक्किद हो रही है। असम्बली में हिज़्ब इख्तिलाफ के लीडर सुनील शर्मा की सदारत में मुनक्किद होने वाली इस मीटिंग में असम्बली इजलास के लिए लाए अमल पर तबादला ख्याल किया जाएगा। जम्मू के राजौरी ज़िले के सिविल सोसाइटी मेंबरान पर मुश्तमिल एक वफद ने आज श्रीनगर में जल शक्ति और कबायली उमूर के वजीर जावेद अहमद राना के साथ मुलाकात की और अवामी अहमियत के मामलात उनकी नोटिस में लाए। वजीर मौसूफ ने जायज़ अवामी मुतालबात को पूरा करने का यकीन दिलाते हुए कहा कि वज़ीर आला उमर अब्दुल्ला की सरबराही वाली सरकार लोगों की राहत रसानी के लिए पुरअज़्म है। चीफ सेक्रेटरी अटल डल्लू ने आज श्रीनगर में नीति आयोग के मेंबर डॉक्टर VK पॉल के साथ एक मीटिंग के दौरान जम्मू कश्मीर के नए गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेजों में टेली ICU की सहूलत कायम करने के मामले पर तबादला ख्याल किया। मीटिंग में महकमे सेहत और दीगर मुतल्लिका इदारों के आला अफसरान भी मौजूद थे। जम्मू कश्मीर हज कमेटी ने UPSC, JKPSC, नीट और JEE मुसाबिकती इम्तहानात की तैयारी करने वाले मेल स्टूडेंट्स के लिए मौजूद कीमतों पर रिहायशी सहूलियात समेत एक जदीद तर्ज की लाइब्रेरी खोलने का ऐलान किया है। इस बारे में जम्मू कश्मीर हज कमेटी के एग्जीक्यूटिव ऑफिसर डॉक्टर शुजात अहमद कुरैशी ने हमारे नुमाइंदे सुहेल भट्ट के साथ बात करते हुए कहा।
جو اسٹوڈنٹس ہیں یا جو یو پی ایس سی یا جے کے پی ایس سی کے لیے یا نیٹ کے لیے تیاری کر رہے ہیں، ان کے لیے ریزیڈینشیل اکاموڈیشن ہے، اس کے ساتھ لائبریری ہے 24/7 حج ہاؤس سری نگر میں. 60 جو اسٹوڈنٹ ہیں وہ یہاں پہ رہ سکتے ہیں. یو پی ایس سی کے لیے جو یا جے کے پی ایس سی کے لیے گریجویٹ ہونا لازمی ہے، اور عمر جو ہے وہ جو ایلیجیبلٹی کرائٹیریا یعنی 32 سے کم ہونی چاہیے، اور نیٹ کے لیے 12th کوالیفائی کیا ہونا چاہیے فزکس کیمسٹری بایولوجی میں. جی 27 تک یہ اپلائی کر سکتے ہیں. انشاءاللہ 1 سے ہم یہ اسٹارٹ کر رہے ہیں ریزیڈینشیل فیسلٹی. جسمانی طور خاص افراد اگرچہ زندگی کے مختلف شعبوں میں اپنی صلاحیتوں کا مظاہرہ کرتے ہیں، تاہم ایسے افراد کو اب بھی کئی مشکلات کا سامنا رہتا ہے. قوت بینائی سے محروم افراد کو حصول تعلیم میں کئی طرح کی مشکلات درپیش رہتی ہیں. اس بارے میں JK بلائنڈ ویلفیئر ٹرسٹ سری نگر کے چیئرمین شوکت احمد لون نے آکاشوانی نیوز سری نگر کے ساتھ بات کرتے ہوئے کہا: نہ ہمارے لیے کوئی ایجوکیشن ایسا فیسلٹی نہیں ہے جس سے ایک بلائنڈ پرسن یہاں پر ایجوکیشن حاصل کر پائے، لیکن پھر بھی اتنی مشکلات ہونے کے باوجود بھی ہمارے پاس ایسے بھی بلائنڈ بہن بھائی ہے جنہوں نے اتنی اسٹرگل کی، اتنا مشکلاتوں کا سامنے کرنے کے باوجود بھی انہوں نے PG کیا ہے، گریجویٹ ہے، BEd ہے، MAd کیا، انہوں نے GRF کوالیفائی ہے، لیکن وہ فیسلٹی یہاں پر موجود نہیں ہے ہمارے اسکولوں میں جو ایک بلائنڈ کے لیے ہونی چاہے. ایک بلائنڈ بریل سے پڑھ سکتا ہے، لیکن یہاں پر وہ کنسپٹ ہے ہی نہیں کسی کے اندر یہ بریل سسٹم کیا ہے. یہاں پر سویدھا ہے ہی نہیں ڈپارٹمنٹ آف سوشل ویلفیئر کی طرف سے، LG یا UT گورنمنٹ کی طرف سے ویژولی امپیئرڈ لوگوں کے لیے، تاکہ وہ اپنی ایجوکیشن آسانی سے حاصل کر سکتا ہے. یہ خبریں آپ آکاشوانی سری نگر سے سن رہے ہیں. خبریں آپ آکاشوانی کی موبائل اپلیکیشن نیوز آن ایئر اور DTH پر بھی سماعت کر سکتے ہیں. جموں کشمیر میں GST اصلاحات سے بنیادی سطح پر لوگ مستفید ہو رہے ہیں، کیونکہ GST کی نئی شرحیں لاگو ہونے کے بعد روزمرہ کے استعمال کی مختلف اشیاء کی قیمتیں کم ہوئی ہیں. GST میں کمی نے کھولا جموں کشمیر کی ترقی کا ایک نیا باب. اب اخروٹ اور بادام پر لگے گا محض 5% GST. مانگ میں اضافہ، برآمدات میں بہتری، کسانوں کی آمدن میں بڑھوتری. GST اصلاحات، مضبوط کسان، خوشحال جموں کشمیر. GST اصلاحات پر عام لوگ اور تاجر اطمینان کا اظہار کر رہے ہیں. یہ ہیں ایک تاجر محمد وسیم کے تاثرات. انفلیشن نے یہاں کے غریب عوام کو، جو ڈاؤن دا لائن لوگ رہتے ہیں، کی کمر توڑ دیا تھا. تو اب یونین گورنمنٹ نے جو بہت ہی اچھا قدم، جو GST سلیبس کو ڈاؤن کیا گیا، ڈکلائن کیا گیا، جس سے یہاں کے لوگوں کو اکراس دی واکس آف لائف، اکراس دی سیکشنز آف سوسائٹی جو بہت فائدہ ملا ہے. ہم اس اقدام کو شکریہ کرنا چاہتے ہیں، تاکہ جو بلو پاورٹی لون گراؤنڈ زیرو پہ جو لوگ رہتے ہیں، ان کو کافی حد تک فائدہ پہنچا ہے. GST اصلاحات پر ایک کسان عباس مجید نے اپنے خیالات کا کچھ اس طرح اظہار کیا. بیسٹی ایز زمیندار میں بات کروں، جب ہم کوئی اکوپمنٹ ہارٹیکلچر اور ایگریکلچر کے لیے پہلے خریدتے تھے، ہم پہلے ایک ٹلر لاتے تھے، وہ 1,00,000 روپے کا آتا تھا، اور آج ہمیں وہی ٹلر جو ہے 60,000 روپے کا آتا ہے. تو اگر ہم برش کٹرز کی بات کریں گے، ہم نے برش کٹر بھی لایا، اس میں وہ بھی ہمیں 30,000 میں ملتا تھا، آج وہ بھی ہمیں جو ہے 15,000 میں ملتا ہے. جب سے GST میں جو ہے اس کی سکیل نیچے کر دی گئی ہے، تب سے زمیندار طبقے کو بھی کافی فائدہ ملا ہے. نشہ مکت بھارت ابھیان کے تحت سماج کو منشیات کی لعنت سے چھٹکارا دلانے کے لیے ملک بھر میں ہر سطح پر کوششیں جاری ہیں. وزیر اعظم نریندر مودی کا پیغام. جموں کشمیر کے یواؤں کو ڈرگز سے بچانے کے لیے کئی انوویٹیو پریاس دیکھنے کو ملے ہیں. یہاں میوزیکل نائٹ، بائک ریلی جیسے کارکرم ہو رہے ہیں. یہ پریاس بھارت میں نشے کے خلاف ابھیان کو بہت طاقت دیتے ہیں. سے نو ٹو ڈرگز. جموں کشمیر میں نوجوانوں کو اس لت سے دور رکھنے کے لیے لازمی اقدامات کے بارے میں ایک سماجی کارکن MK راجدھان نے آکاشوانی نیوز سری نگر کے ساتھ بات کرتے ہوئے کہا. سے نو ٹو ڈرگس. یہ پیغام صرف پیغام تک ہی محدود نہیں رہنا چاہیے، بلکہ اس کو عملی جامہ پہنانے کے لیے ہر خاص و عام کو کام کرنا چاہیے. ہمیں اپنے سماج میں بیماری نہیں چاہیے، ہمیں ضرورت ہے ایک صحت مند اور خوشحال سماج کی. اگر آج ہم اس نشے کی بدعت کو ختم کریں، تبھی ہمارا کل سنہری ہوگا. پیرنٹس، ٹیچرز، ریلیجس پریچرز، ہر خاص و عام آدمی کی ذمہ داری ہے کہ وہ نوجوانوں کو نشے کی بیماری سے باز رکھیں.
पुलिस ने ड्रग स्मगलिंग के खात्मे के लिए जारी कार्रवाई के तहत अवंतीपुरा में यूनुस निसार जू और सैयद माजिद अल्ताफ नामी 2 ड्रग स्मगलरों को गिरफ्तार किया है। शोपियां में इसी तरह की एक कार्रवाई में 2 खातून ड्रग स्मगलरों को गिरफ्तार करके उनके कब्जे से 15 किलोग्राम हशीश और 1 किलोग्राम चरस बरामद की गई है। सोपुर में जुनैद मुश्ताक तबरदार नामी एक शख्स गिरफ्तार किया गया है। उसके कब्जे से भी कुछ नशीली अद्वियात बरामद की गई हैं। पुलिस ने शोपियान में मीमंदर के रहने वाले मुख्तार अहमद नाइकू नामी एक शख्स का रिहायशी मकान सरब मुहर किया है। पुलिस बयान के मुताबिक मज़कूरा शख्स ने ये जायदाद मुनशियात के कारोबार के जरिए हासिल की गई रकूमात से तामीर किया है। समाजी बिदात के खिलाफ अपनी कार्रवाई जारी रखते हुए पुलिस ने शोपियान में 5 क़िमारबाजों को गिरफ्तार किया है। उनके कब्जे से दाव पर लगाई गई 45,000 रुपए की रकम जब्त की गई है। दरियासना पुलिस ने शोपियान में ही एक कार्रवाई के दौरान शराब का गैर कानूनी कारोबार करने वाले इलियास अहमद भट्ट नामी एक शख्स को गिरफ्तार करके उसके कब्जे से शराब की 11 बोतलें बरामद की हैं। रीजनल ट्रांसपोर्ट ऑफिस कश्मीर ने ड्राइविंग लाइसेंस रखने वाले तमाम अफराद से कहा है कि वो अपनी अपनी ड्राइविंग लाइसेंस के लिए आधार के जरिए मोबाइल फ़ोन नंबर की तस्दीक करें। इस सिलसिले में आकाशवाणी न्यूज़ श्रीनगर के साथ बात करते हुए आरटीओ कश्मीर काजी इरफान ने कहा, ये बिल्कुल सही है। ये वाहन पोर्टल की तरफ से है, मॉर्थ की तरफ से ही है। जो आधार के साथ सब्सक्राइबर्स को जो ओटीपी और फोन नंबर उनके साथ होगा, उसी फोन नंबर पे उनको ओटीपी आएगा और उसी के थ्रू उनको वो लिंक करना है, अपडेट करना है ड्राइविंग लाइसेंस के साथ। बस एक बात का हर एक को ख्याल रखना है कि एसएमएस देखना है कि वाहन से ही आया है, और सेकंड ये कि वो वाहन पोर्टल के थ्रू ही एक्सेस करे, किसी और वेबसाइट के थ्रू एक्सेस ना करे। अभी तक कोई डेडलाइन इसमें फिक्स नहीं की गई है, बट द सूनर इट इज डन, क्योंकि आपकी जो भी सर्विसेज अब फ्यूचर में आप अपनी ड्राइविंग लाइसेंस में चाहे चेंज ऑफ एड्रेस हो, चेंज ऑफ डेट ऑफ बर्थ हो, या कोई और सर्विस आप लेना चाहे फॉर रिगार्डिंग योर लाइसेंस, दैट विल बी डन थ्रू योर, वो आपका जो मोबाइल नंबर अपडेटेड होगा उसी के थ्रू हो पाए। रीजनल पासपोर्ट ऑफिस श्रीनगर करगिल के लोगों को पासपोर्ट की मियारी सहूलियात दस्तियाब कराने के लिए आज से 24 अक्टूबर तक करगिल में एक मोबाइल पासपोर्ट वैन को काम पर लगा रहा है। रीजनल पासपोर्ट ऑफिसर श्रीनगर BS रावत ने आकाशवाणी न्यूज़ श्रीनगर के साथ बात करते हुए कहा, कारगिल चूंकि श्रीनगर आरपीओ से काफी दूर पड़ता है, तो वहाँ से लोगों को आरपीओ श्रीनगर आने में काफी दिक्कतें होती। तो ये ऐसे लोगों के लिए भारत सरकार की तरफ से, विदेश मंत्रालय की तरफ से एक विशेष सुविधा है मोबाइल वैन के तहत। उन लोगों को अब उनकी बायोमेट्रिक उस अभी का वर्तमान में हम लोग DC ऑफिस कारगिल में लगा रहे हैं, तो वहाँ पे उनकी बायोमेट्रिक, फोटो कैप्चरिंग सारा कुछ वहीं पे प्रोसेस हो जाएगा। उनको किसी तरह से भी अन्य स्टेशन पे दोबारा आने की जरूरत नहीं। भारत के नेजा फेंकने वाले मारूफ खिलाड़ी और 2 बार ओलंपिक मेडल जीतने वाले नीरज चोपड़ा को भारतीय फौज में लेफ्टिनेंट कर्नल की एजाजी रैंक अता की गई है। नई दिल्ली में आज एक पाइपिंग तकरीब के दौरान वजीर दिफा राजनाथ सिंह ने नीरज चोपड़ा को ये रैंक अता की। इस मौके पर फौज के सरबराह जनरल उपेंद्र द्विवेदी भी मौजूद थे। वाज़ेह रहे कि नीरज चोपड़ा ने 2016 में भारतीय फौज में JCO की हैसियत से शमूलियत इख्तियार की थी। नेशनल कॉन्फ्रेंस के सदर डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला ने कश्मीर चैम्बर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री के नवमुंतखब अहदेदारों को मुबारकबाद दी है। अपने एक पैगाम में उन्होंने उम्मीद जाहिर की है कि KCCI वादी में तिजारत को फ़रोग देने और ताजरों के मसाइल हल करने में अपना कलीदी रोल अदा करती रहेगी। बीजेपी जम्मू कश्मीर के जनरल सेक्रेटरी ऑर्गेनाइजेशन अशोक कोल की सदारत में आज श्रीनगर में पार्टी कारकुनों की एक मीटिंग मुनअक्किद हुई, जिसमें सरदार वल्लभ भाई पटेल के 150वें जन्मदिन के सिलसिले में मुनअक्किद की जाने वाली तकरीबात के लिए तैयारियों का जायजा लिया गया। इस दौरान पार्टी के स्टेट जनरल सेक्रेटरी संजीता डोगरा ने कहा है कि वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी की क़यादत में मुल्क की ख़वातीन हर महाज पर तरक्की करती रही हैं। वो आज जम्मू में एक विमेंस कॉन्फ्रेंस से खिताब कर रही थी। नेशनल कॉन्फ्रेंस के सूबाई सदर कश्मीर एडवोकेट शौकत अहमद मीर ने कहा है कि NC ने हमेशा से जम्मू कश्मीर के लोगों के मफाद में काम किया है। श्रीनगर में पार्टी लीडरों के एक इजलास के दौरान उन्होंने कारकुनों से तलकीन की कि वो बडगाम असम्बली निशस्त के ज़िमनी इंतखाबात के सिलसिले में पार्टी का मंशूर लोगों तक पहुँचाए। इस दौरान पार्टी की ख़वातीन विंग की सदर शमीमा फिरदौस की सदारत में एक इजलास मुनक्किद हुआ, जिसमें जम्मू कश्मीर की मौजूदा सियासी सूरत हाल और पार्टी उमूर का जायजा लिया गया।
پیپلز ڈیموکریٹک پارٹی کا ایک اجلاس آج سری نگر میں پارٹی صدر محبوبہ مفتی کی صدارت میں منعقد ہوا، جس میں پارٹی کے کئی لیڈروں اور کارکنوں نے شرکت کی۔ اس موقع پر کپواڑہ ضلع سے تعلق رکھنے والے مختلف سیاسی جماعتوں کے کئی کارکنوں نے PDP میں شمولیت اختیار کی۔ جموں کشمیر کیجول لیبررز فرنٹ کے ایک وفد نے بھی آج سری نگر میں PDP صدر محبوبہ مفتی کے ساتھ ملاقات کی۔ وفد نے جموں کشمیر میں کیجول ملازمین کو درپیش مسائل ان کی نوٹس میں لائے۔ وفد نے ان کے مطالبات کے حق میں بولنے کے لیے محبوبہ مفتی کا شکریہ ادا کیا۔ شمالی کشمیر میں گورنمنٹ ڈگری کالج بارہمولہ کے میڈیا اسٹوڈنٹس کو ایک مؤثر پلیٹ فارم مہیا کرانے کے لیے آکاشوانی سری نگر اور ڈگری کالج بارہمولہ میں ایک مفاہمت نامے پر دستخط کیے۔ مفاہمت نامے پر آکاشوانی سری نگر کے سینئر پروگرام ایگزیکٹو ڈاکٹر ستیش ومل اور کالج کے پرنسپل پروفیسر محمد شفیع لون نے دستخط کیے۔ اس موقع پر کالج کے سینئر فیکلٹی ممبر پروفیسر طارق چالکو اور میڈیا سٹڈیز ڈپارٹمنٹ کے سربراہ ڈاکٹر دانش نبی گھڈا بھی موجود تھے۔ مرکزی داخلہ وزارت کی اعلیٰ اختیار والی کمیٹی نے آج لداخ کے لیڈروں کے ساتھ نئی دلی میں کئی معاملات پر تبادلہ خیال کیا۔ لداخ میں حالیہ دنوں پیش آئے واقعات کے بعد یہ اس نوعیت کی پہلی میٹنگ تھی۔ وادی کے ایک سینئر ویڈیو جرنلسٹ مدثر خان کی والدہ آج صبح انتقال کر گئیں۔ آکاشوانی نیوز کے سربراہ طارق راتھر اور دیگر عملے نے مرحومہ کے انتقال پر افسوس کا اظہار کرتے ہوئے مدثر خان کے ساتھ تعزیت کی ہے۔ کشمیر ویڈیو جرنلسٹس ایسوسی ایشن نے بھی مدثر خان کے ساتھ ہمدردی ظاہر کرتے ہوئے ان کی والدہ کے حق میں دعائے مغفرت کی ہے۔ اس دوران نیشنل کانفرنس کے جنرل سیکرٹری علی محمد ساگر اور دیگر کئی لیڈروں نے آکاشوانی سری نگر کے سینئر براڈ کاسٹر اشفاق لون کے والد نسبتی کے انتقال پر ان کے ساتھ ہمدردی کا اظہار کیا ہے۔ جمعیت ہمدانی کے سربراہ میر وائز مولوی ریاض احمد ہمدانی نے بھی اشفاق لون کے ساتھ تعزیت کا اظہار کیا ہے۔ فرائض کی انجام دہی کے دوران اپنی جانیں قربان کرنے والے پولیس اہلکاروں کی یاد میں پولیس کے اہتمام سے کپواڑہ میں آج سے لڑکیوں کے لیے کاسکو کرکٹ ٹورنامنٹ کا آغاز ہوا۔ ادھر شوپیان میں پولیس کے اہتمام سے والی بال ٹورنامنٹ کا آغاز ہوا، جبکہ اونتی پورہ میں بیڈمنٹن اور والی بال ٹورنامنٹس آج اختتام پذیر ہوئے۔ موسم محکمہ موسمیات کی پیش گوئی کے مطابق اگلے 24 گھنٹوں کے دوران جموں کشمیر کے میدانی علاقوں میں موسم خشک رہنے اور بالائی علاقوں میں ہلکی بارش کا امکان ہے۔ سری نگر میں آج دن کا زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 23.3 ڈگری سیلسیس، جبکہ کل رات کا کم سے کم درجہ حرارت 6.6 ڈگری سیلسیس ریکارڈ کیا گیا۔ جموں میں آج دن کا زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 31 ڈگری سیلسیس، جبکہ کل رات کا کم سے کم درجہ حرارت 16.2 ڈگری سیلسیس تھا۔ سری نگر میں کل طلوع آفتاب صبح 6:42 پر اور غروب آفتاب شام 5:48 پر ہوگا۔ اس کے ساتھ ہی خبروں کا یہ بلٹن ختم ہوا چاہتا ہے۔ خبروں کا اگلا بلٹن آکاشوانی سے کل صبح 7:45 پر کشمیری میں نشر ہوگا۔ اس وقت ہمیں دیں اجازت۔ خدا حافظ۔